निकाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी के हवाले से। ज़राए के थ्रू आज खबरें आईं कि नवाज शरीफ ने पाकिस्तान वापसी के लिए अपनी टिकट कटवा ली है। 21 अक्टूबर को उनकी वापसी है और उनकी परवाज़ की जो नंबर है वो भी सामने आ गया। क्या वाकई नवाज शरीफ ने पाकिस्तान वापसी के लिए अपनी टिकट हतमी तौर पर कटवा ली है और 21 अक्टूबर हतमी तारीख है नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी की? और अगर ये सब कुछ हतमी है और नून लीग की जो तैयारियां हैं, कल मरियम नवाज ने लाहौर में शाहदरा में एक कहना चाहिए कि वार्म अप एक्टिविटी की। जलसा तो बहरहाल नहीं था क्योंकि NA 123 जहां से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मलिक मोहम्मद रियाज वो कामयाब हुए थे, तो उनके इलाके की एक छोटी सी गली में एक वार्म अप एक्टिविटी थी जिस पर नून लीग के सियासी मुखालिफिन ने बहुत तनकीद भी की, बहुत तंज़ भी किया, बहुत सवालात भी उठाए कि एक छोटी सी जलसी बल्कि छोटी सी गली में जलसा कर दिया है, एक जलसी कर दी है, क्या नून लीग बंद गली में दाखिल हो गई है? लेकिन बहरहाल मुस्लिम लीग नून की वार्म अप एक्टिविटीज़ को देखते हुए क्या यह हतमी तौर पे कहा जा सकता है कि नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को पाकिस्तान की सरजमीन पे मौजूद होंगे? और अगर ऐसा हतमी है तो अभी तक इस बारे में इबहाम क्यों मौजूद है? अभी तक इस बारे में गैर यकीनी अनसर्टनिटी की फ़ज़ा क्यों मौजूद है? अभी तक सवालात क्यों उठाए जा रहे हैं इस मामलात पे? इन चीज़ों पर बात करेंगे, इन चीज़ों पर सवाल करेंगे। और नवाज शरीफ वापस आएंगे तो मुस्लिम लीग नून क्या बयानिया अपनाएगी? मज़ाहिमत का या मुफाहिमत का बयानिया, एहतसाब का बयानिया होगा या अवाम की खिदमत का बयानिया होगा? मरियम नवाज ने कल जो शाहदरा में एक वार्म अप एक्टिविटी की, वहाँ पे उन्होंने इंतकाम की सियासत को खैरबाद कहते हुए ये कहा कि मुस्लिम लीग नून अवाम की खिदमत पर फोकस रखेगी। लेकिन क्या नवाज शरीफ वापस आके इसी बयानिए को, इसी सोच को आगे बढ़ाएंगे या नहीं बढ़ाएंगे? और अवाम को क्या मिलेगा नवाज शरीफ की वापसी से? ये सबसे अहम सवाल है। और मुस्लिम लीग नून को अवाम से क्या मिलेगा? क्या इस वक्त अवाम मुस्लिम लीग नून के साथ मौजूद हैं? ख़ास तौर पे पंजाब के अवाम और पंजाब में भी ख़ास तौर पे लाहौर के अवाम। लाहौर में अगर बात की जाए तो मुस्लिम लीग नून के लिए टफ टाइम बहरहाल मौजूद है। और जिस तरह मैंने पहले कहा कि जो मरियम नवाज की एक वार्म अप एक्टिविटी थी उसमें उसको मद्देनज़र रखते हुए मुखालिफिन जो तनकीद कर रहे हैं, क्या मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की वापसी के लिए एक बड़ा क्राउड इकट्ठा करने में कामयाब हो सकेगी? इन मामलात पे बात करेंगे और सवालात रेज़ करेंगे। और इन सवालात के जवाब लेने के लिए मेरे साथ मौजूद होंगे मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा राना तनवीर हुसैन साहब, जिनसे हम सवालात करेंगे। नवाज शरीफ की वापसी, बहुत से सवालात अभी भी जन्म ले रहे हैं और उनके जवाबात अभी भी बरकरार हैं। इन्हीं सवालात के जवाब लेने के लिए मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा साबिक विफाकी वज़ीर रह चुके हैं राना तनवीर हुसैन साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम राना तनवीर हुसैन साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। सबसे पहले आज खबरें आई ज़राए के थ्रू कि नवाज शरीफ ने वापसी की टिकट कटवा ली है, टिकट कन्फर्म कर दी है। एक तो आप कन्फर्म कर दीजिएगा कि क्या नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी की टिकट वाकई कन्फर्म हो गई है और वाकई 21 अक्टूबर को पाकिस्तान वापस आ रहे हैं? और अगर वो आ रहे हैं तो फिर जो कल मरियम नवाज साहिबा ने शाहदरा में एक वार्म अप एक्टिविटी की है जिस पे आपके मुखालिफिन बड़ी तनकीद कर रहे हैं कि वो तो एक छोटी सी गली के अंदर चंद लोग जमा करवा लिए थे, तो ये तो नून लीग बंद गली में दाखिल हो गई है, उसको सामने रखते हुए क्या आप लोग एक बड़ा क्राउड पुल कर सकेंगे, मीनारे पाकिस्तान को भर सकेंगे नवाज शरीफ के जलसे के लिए? फरीदा, एक मैं बात बड़ा क्लियरली बताना चाहता हूँ कि 21 अक्टूबर को इंशाल्लाह ताला अल्लाह के फजल से वो आएंगे। ये तयशुदा बात है और पहली दफ़ा ये हमने एक फाइनल प्रोग्राम किया। उससे पहले जो बातें होती रही हैं वो नीचे की सतह पे बस इस तरह की आसराइयाँ कुछ लोग करते रहे हैं या खुद ही बात कर लेते थे। लेकिन जहाँ तक 21 अक्टूबर का तल्लक है, इंशाल्लाह वो आ रहे हैं। बाकी रही कि आपने जो टिकट कंफर्म हो गई है राना साहब, जो आज खबरें चल रही थी वो वाकई नवाज शरीफ की टिकट है? मैंने भी खबर ही देखी है लेकिन मुझे डायरेक्ट नहीं पता, ना मैंने किसी पूछा है ये कंफर्म अभी किया, क्योंकि मैंने अभी देखा टीवी पे कि कोई ये चल रहा था कि टिकट कंफर्म हो गया।
लेकिन 21 को यानी आएंगे। नून लीग के अपने अंदर लोगों को पता नहीं अभी कि नवाज शरीफ साहब ने टिकट कटवा लिया कि नहीं कटवाई? नहीं, ये इतना बड़ा इशू नहीं है कि पता होना चाहिए सबको कि भाई टिकट कटवा लिया या नहीं है। मैं तो हैरान हूँ। सर ये आपको क्या मसला? कंफर्मेशन मिल जाएगी ना, आप लोगों को तसल्ली हो जाएगी, आपके वर्कर्स को भी तसल्ली हो जाएगी। हाँ, तो वो पता चल जाएगा। अगर आज कटवाई है तो वैसे ही पता चल जाएगा। लेकिन इतनी आप माइन्यूटली या नीचे के एक ही चीज का मुस्लिम लीग नून की पार्टी को नीचे की सतह तक पता है कि 21 को आ रहे हैं, और इसी खबर की वजह से पूरी, मैं समझता हूँ जितनी पार्टी है वो मोबिलाइज है, जितने वर्कर्स हैं, जितने सपोर्टर्स हैं, जितने वोटर हैं, सब मोबिलाइज हुए हैं। और वो खुशी भी है उनको कि मियाँ साहब आ रहे हैं, और वो इस्तकबाल की तैयारी भी कर रहे हैं। हाँ, लेकिन मोबिलाइज जो मोबिलाइज करने की बात आप कर रहे हैं कि वर्कर्स बड़े चार्ज हैं, बड़े मोबिलाइज्ड हैं, उनको खुशी भी है और वो इंतजार कर रहे हैं, लेकिन जो कल मरियम नवाज साहिबा का एक वार्म अप एक्टिविटी थी, इसको जलसा कहा जाए, इसको कॉर्नर मीटिंग कहा जाए, आपके नजदीक क्या लोग काफी तादाद में थे वहां पर? नहीं, मेरे हिसाब से तो काफी लोग थे, लेकिन मैं एक बात बताऊं, ये एक कारण मीटिंग मोबिलाइजेशन जो है तो प्रोग्राम है ना, वो इस तरह नहीं होता कि जलसा, तो देखें ना, एक जलसा एक लेट्स से कि आप किसी हेडक्वार्टर पे जाकर करते हैं, शिवपुरा करते हैं, गुजरावाला करते हैं, वो तो जलसा आप कह सकते हैं। लेकिन मैं दिन में 2-3 जगह जाता हूँ अपने हलकों में, और वहाँ पे या डिस्ट्रिक्ट के बाहर भी जाता हूँ, तो वहाँ पे ये मोबिलाइज हम कर रहे होते हैं। हमारी कॉर्नर मीटिंग्स होती हैं, 200, 300, 500, 1000 आदमी इसी तरह मोबिलाइज कर रहे हैं और ड्यूटियां लगा रहे हैं कि भाई इस तरह करना है आप। तो ये अब मैं समझता हूँ लाहौर में मुख्तलिफ जगह पे पहले भी वो गई हैं मरियम बीबी, और वहाँ पे उन्होंने मोबिलाइजेशन के लिए एक प्रोग्राम तरतीब दिया हुआ है। मुख्तलिफ हलकों में जाएंगी, मुख्तलिफ जगह पे जाएंगी। अब कितने लोग, राना साहब, कितने लोग जमा कर लेंगे मीनार पाकिस्तान पे नून लीग नवाज शरीफ के जलसे के लिए या एयरपोर्ट पे नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए? देखिए, इस्तकबाल का तो अभी एयरपोर्ट के जो है वो तो प्रोग्राम नहीं मिला, लेकिन मीनार पाकिस्तान का प्रोग्राम मिला है, और इंशाल्लाह वो लाखों में लोग होंगे। मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ, क्योंकि चेयरमैन पीटीआई वहां पे बहुत बड़े बड़े जलसे कर चुके हैं, मीनार पाकिस्तान को भर चुके हैं, एक रिकॉर्ड वो बना चुके हैं। उनका रिकॉर्ड नवाज शरीफ तोड़ सकेंगे, नून लीग तोड़ सकेगी? वो हम भी बहुत सारे कर चुके हैं जलसे ये, और काफी बड़े बड़े जलसे किए हैं, बड़े बड़े हमने तहरीकें चलाई हैं। हमने जब मियाँ साहब आए थे, जब उनको डिस्क्वालीफाई किया गया, तो उस वक्त आपने देखा कि मुझे याद है मरीद के में भी उनका पड़ाव था, मतलब रुके थे, तो मरीद के गुजरांवाला मरीद के लाहौर एक हुआ था। ऑनेस्टली मैं आपको बता रहा हूँ, आपको वो अगर ज़माना याद है, तो ये उसका आपने लॉन्ग मार्च देखा इमरान खान का, उस लॉन्ग मार्च के मद्दे मुकाबला आप देखें तो वो मेरा हाल 100th का, क्योंकि राना साहब लाहौर में तो इस वक्त खबरें ये हैं कि लाहौर के अंदर, अपने अंदर, और मुस्लिम लीग नून भी अपने अंदर यही बातें करती पाई जाती है कि ये लाहौर में हमारी हालत बड़ी ख़राब है, और लाहौर से हम शायद पूरी की पूरी 14 सीट्स ना निकाल पाएँ, और लाहौर शायद मुस्लिम लीग नून के साथ नहीं खड़ा। ये नून लीग के अपने अंदर रिजर्वेशंस पाई जाती हैं, तो इसको सामने रखते हुए क्या लोग आपके लिए निकलेंगे, आवाम निकलेगी नवाज शरीफ के लिए? डेफिनेटली निकलेगी। इस दफ़ा जो प्रोग्राम बना है इंशाल्लाह ताला वो बड़ा एक किस्म का फूल प्रूफ प्रोग्राम है, और वार्ड की सतह पे लोग मोबिलाइज हुए हैं, और उसका एक जो लाहौर के राफली फिगर है वो जो मुझे खबरें मिल रही हैं वो 1.5 लाख के करीब है। अच्छा। लेकिन मैं कहूँ जो आप बात कर रहे हैं, आपसे शायद कोई बातें करते हो, लेकिन जब भी मैं पूछता हूँ अपने साथियों से, अपने जो लाहौर के लीडर हैं या वो सपोर्टर हैं या हाफिज बेरर हैं, वो तो कहते हैं इंशाल्लाह हम सीटें जीतेंगे। तो मैं बोलता हूँ ये जो एक विस्परिंग है या एक चीज़ की जा रही है, ये मुनासिब नहीं है। देखें, अभी मैं इस वक्त कह दें कि जी सीटें नहीं जीतेंगे या जीतेंगे, अब इलेक्शन शुरू है, आपको देख लेंगे लाहौर उसी तरह होगा जिस तरह लाहौर होता था। अच्छा। 18 की आप बात करते हैं, 18 में जिस तरह धांधली हुई वो एक रिकॉर्ड धांधली थी। मैं समझता हूँ कि इलेक्शनों में आप ऊंच नीच होती रहती है, लेकिन जो 2018 का इलेक्शन था वो तो एक अजीब इलेक्शन था। तो उसको अगर आप कंपेयर करें उस इलेक्शन को 2023 या 24 के इलेक्शन के साथ, तो वो ज्यादती होगी। अब बिल्कुल मुख्तलिफ चीजें हुई हैं। और वतन वापसी पे नवाज शरीफ क्या बयानिया अडॉप्ट करेंगे? जर्नैलों के एहतसाब का, साबिक जर्नैलों के, साबिक जजों के एहतसाब का बयानिया अपनाएंगे या खिदमत का बयानिया अपनाएंगे?
دیکھیں میرا خیال ہے کہ آپ شاید ویسے ہی سوال کر رہی ہیں، لیکن میرا اس میں کلیئرٹی ہے بالکل. جو میاں شہباز شریف صاحب نے بھی وہاں لندن میں بات کی، اور اسحاق ڈار صاحب نے بھی بات کی اپنے پروگرام کے متعلق، بیانیے کے متعلق. تو میاں نواز شریف صاحب میں سمجھتا ہوں پاکستان کے سب سے بڑے لیڈر ہیں، پولیٹیکل لیڈر، اور وہ اسٹیٹس مین کا ان کا ایک حیثیت ہے. وہ پولیٹیکل لیڈر نہیں ہے، وہ اسٹیٹس مین ہے. تو اسٹیٹس مین تو ملک کو وینری ہوتا ہے، آگے لے کے جانے کی بات کرتا ہے. تو اب ملک میں کنفرنٹریشن جو ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ کسی طریقے سے بھی ملک کے لیے بہتر نہیں ہوگا. تو بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بات کیا ہے کہ ہمارا ایجنڈا اکنامک پروگریس ہے. ہاں جو پیچھے بھی آپ نے 13 سے 17 تک دیکھا، جب میاں نواز شریف صاحب 17 تک رہے ہیں، وہ ایک بہترین اکنامی کے پوائنٹ آف ویو سے بہترین دور تھا. جو وہ اکنامک انڈیکیٹرز کی میں بات کروں گا تو وہ میرا مثالی تھے. انٹرنیشنل جتنے بھی ادارے ہیں فائنانشل، وہ جو بات کر رہے تھے 24ویں 24th اکانومی ورلڈ کی بننے جا رہی تھی. تو یہ چیزیں میرا حال بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یعنی کہ احتساب کا بیانیہ نون لیگ نے ڈراپ کر دیا، نون لیگ نے یو ٹرن لے لیا احتساب کے بیانیے سے. نہیں کدھر آپ نے سنا کہ احتساب، اگر کسی جگہ پہ کوئی میٹنگ میں کچھ بات چیت ہوتی ہے تو اس کو بیانیہ آپ تو نہیں کہہ سکتے یا پروگرام ہمیشہ میاں نواز شریف صاحب کا رہا اکنامک پروگریس، لوگوں کو ریلیف دینا، لوگوں کی مشکلات دور کرنا، لوگوں کو سہولتیں دینا، اور جس میں ایک ریکارڈ ہے ان کا ایک حکمرانی کا. لیکن جو آپ بیانیے کی بات کر رہے ہیں احتساب کی، اس کی جو اسپرٹ ہے وہ میں آپ کو بتاؤں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ میں نے 2-4 دفعہ بتایا بھی ہے کہ اگر یہ کہا جائے کہ ادارے اپنے آئینی حدود جو متعین ہے اس میں رہ کر کام کریں، تو میرا حال ہے پارلیمنٹ جو کا رول ہے وہ پارلیمنٹ ادا کرے، جو جوڈیشری کا رول ہے جوڈیشری ادا کرے، جو دوسرے اداروں کا رول ہے دوسرے. لیکن وطن واپس آ کے امیڈیٹلی سابق جرنیلوں کا احتساب یا 2017 2018 کے کرداروں کا احتساب نواز شریف نہیں مانگیں گے، رائٹ؟ نہیں، آپ اس میں میرا حال بار بار پتہ نہیں کیوں فوکسڈ ہیں کہ جی اس پہ کوئی نہ کوئی بات کی جائے. اسحاق ڈار صاحب بتا چکے ہیں کہ وہ 2017 میں ہی یہ معاملہ سارے اللہ کے سپرد کر دیے تھے، اور میاں صاحب ایک بڑے، میں سمجھتا ہوں ایک بڑے بردبار اور صابر آدمی ہیں. وہ ہمیشہ کہتے ہیں جی میں نے اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کیا، جو میرے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں. یعنی کہ ابھی جنرل باجوہ کا، جنرل فیض کا معاملہ اللہ کے حوالے کر دیا نواز شریف صاحب نے. سارے معاملہ جو ان کے ساتھ صرف ایک زیادتی تو نہیں نہ ہوئی، اٹس اے لانگ لسٹ اور ہسٹری ہے. چاہے وہ پیچھے آپ مڑ کے دیکھیں گے 99 پہ چلے جائیں تو اس سے کیا زیادتیاں کسی نے کرنی ہے کہ جہازوں میں ہتھکڑیاں لگائی گئی، جلاوطنیاں دی گئی، اٹک جیل میں رکھا گیا. تو یہ سو یعنی کہ احتساب کے بیانیے سے یو ٹرن لے لیا گیا یا پیغام صحیح پہنچ گیا نون لیگ کو. آپ اگر اچھی بات کریں، پوزیٹیو بات کریں گے ریتا، تو میرا زیادہ مناسب ہے کہ بھائی میاں صاحب کو آپ اس کو پوزیٹیو چیز کیوں نہیں لیتے کہ وہ اسٹیٹس مین کی جو اسپرٹ کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، سوچ کے ساتھ بڑھ رہے ہیں اور ملک کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں، ان لوگوں کو قوم کو مشکلات سے نکالنا چاہتے ہیں. رائٹ، بہت بہت شکریہ. ران تنویر حسین صاحب بتا رہے تھے کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں، ایک اسٹیٹس مین کی طرح واپس آ رہے ہیں، اور جو احتساب کا بیانیہ ہے وہ معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا اور اب قوم کی خدمت کا بیانیہ لے کے آگے بڑھیں گے. ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے پروگرام میں، اور بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو پاکستان پیپلز پارٹی سے کچھ سوالات کریں گے. سید خورشید شاہ صاحب موجود ہوں گے ہمارے ساتھ. اسٹے ود اس. پروگرام میں کچھ سوالات ریز کریں گے کہ الیکشن کمیشن نے فی الحال تک جنوری میں الیکشن کروانے کی تاریخ نہیں دی. مہینہ بتا دیا ہے، سال بتا دیا ہے، ہفتہ بتا دیا ہے کہ جنوری کا آخری ہفتہ ہوگا، 2024 کا جنوری ہوگا، لیکن تاریخ ابھی تک نہیں آ رہی. بلاول بھٹو سرداری آج ایک بار پھر منظر عام پہ آئے ہیں. الیکشن کی تاریخ دینے کا انہوں نے مطالبہ کر دیا اور کہا ہے کہ مہنگائی اور بے روزگاری سے عوام اس وقت شدید نالاں ہیں، شدید تنگ ہیں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ الیکشن وقت پہ کروایا جائے اور الیکشن کے لیے ڈیٹ اناؤنس کر دی جائے. لیکن کیا وجہ ہے کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے فی الحال الیکشنز کی ڈیٹ نہیں آ رہی؟ سو مچ سو کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہہ دیا کہ جنوری میں الیکشنز نہیں ہو سکتے کیونکہ بعض علاقوں میں شدید سردی پڑ رہی ہوتی ہے، برف باری ہو رہی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے الیکشن کیمپین کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو مولانا فضل الرحمان نہ صرف حلقہ بندیوں کا پہلا شکوہ کر چکے تھے بلکہ اس کے بعد خراب موسم کا بھی شکوہ کر دیا. کیا جنوری میں الیکشنز ہو پائیں گے؟ پاکستان پیپلز پارٹی اس حوالے سے کیا سوچ رکھتی ہے؟ اور حلقہ بندیوں پر تحفظات ہیں، موسم کے حوالے سے تحفظات ہیں. اگر جنوری فروری میں الیکشن نہیں ہوں گے تو آگے رمضان آ جائے گا.
سینٹ کا الیکشن بھی ہونا ہے, یہ سب معاملات بڑے گھمبیر ہیں. تو ملک کے حالات اس وقت کس نہج پہ جا رہے ہیں, اسی پر پاکستان پیپلز پارٹی سے ہم بات کریں گے. اور پیپلز پارٹی کے سینئر مرکزی سرکردہ رہنما سابق وفاقی وزیر ہیں جناب سید خورشید شاہ صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم سید خورشید شاہ صاحب, بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت عنایت فرمانے کے لیے. الیکشن کمیشن کی طرف سے تاریخ ابھی تک الیکشن کی نہیں آ رہی. پاکستان پیپلز پارٹی کو تحفظات ظاہر ہے بڑھ تو رہے ہوں گے کہ الیکشن کی حتمی ڈیٹ نہیں آ رہی, آپ لوگوں نے الیکشن کیمپین میں جانا ہے. نون لیگ تو الیکشن کیمپین کے موڈ میں آ گئی ہے. مریم نواز کل شاہدرہ میں نکلی ہوئی تھیں, آج خبریں آئیں سورسز کے تھرو کہ نواز شریف نے اپنی ٹکٹ کٹوا لی ہے. پیپلز پارٹی کیا دیکھ رہی ہے؟ جنوری میں الیکشنز ہو سکتے ہیں, آخری ہفتے میں ہو سکتے ہیں. مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں سردی بہت زیادہ ہوگی, موسم بڑا خراب ہوگا. خورشید شاہ صاحب. ولی صاحب مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں آپ جیسے لوگ چاہیے جو میڈیا میں ہیں وہ اپنا بھی پوائنٹ آف ویو ضرور دیں سوال کے ساتھ, کیونکہ آپ کا بھی اتنا ہی حق ہے پاکستان میں جتنا ہمارا حق ہے. پاکستان آپ سے بھی کم یہی مانگتا ہے کہ آپ کی رائے بھی انٹلیکچوئل جو سجیشنس ہے وہ بھی آنی چاہیے. ہم سیاستدان اپنے اپنے ایرا میں اپنی اپنی بات کرتے ہیں, مگر جب آپ کچھ کہیں گے تو کم سے کم یہ ہوگا کہ ایک نیوٹرل تجویز بھی آ رہی ہے کہ آئین کے ہوتے ہوئے ہمیں کیا کرنا چاہیے. جب یہ ڈیٹ آئی تھی تو میں نے ایک مثال دی تھی کہ ہم بچے جب اسکولوں میں کالجوں میں پڑھتے تھے تو سینما گھر پہ ایک آخری ہفتے کی بورڈ لگایا جاتا تھا, پھر وہ آخری ہفتہ 4-5 ہفتے چلتا تھا. ایک وجہ تھی. اور عدالت میں بھی جب یہ کہا جائے کہ 28 تاریخ 26 تاریخ کو یہ کیس لگایا جائے فیبروری میں تو وہ لگ جاتا ہے. جب یہ کہا جائے کہ اس کو اگلے مہینے کسی تاریخ کو لگا دیں کہ وہ کم سے کم 2 سال میں لگتا. تو ہم نے اس وقت بھی یہی کہا تھا اور بالکل واضح طور پہ کہا تھا کہ یہ تاریخ جو ہے وہ 6 دن کا مسئلہ ہے, کوئی بھی ایک تاریخ چن کے آپ دے سکتے ہیں جب آپ رفتہ کرتے ہیں. تو وہ تاریخ نہیں دی گئی ہے. اس لیے آئین کے ساتھ بہت بڑا مذاق ہو رہا ہے. خدا کے واسطے تاریخ دے دیں, ملک کی معیشت بڑی تباہ ہو رہی ہے. ایک ایک دن گنتی ایک دن کی ہو رہی ہے کہ آپ تاریخ نہیں دیں گے اتنی معیشت تباہ ہوتی جائے گی اور کانفیڈنس لوگوں کا الیکشن پہ اتر جائے گا, اداروں سے اتر جائے گا. ابھی مولانا فضل الرحمان کی جہاں تک بات تھی وہ بالکل صحیح کہتے ہیں اپنے, بالکل کوئی اس کی دو رائے نہیں. مگر دوسری طرف آئین ہے, تیسری طرف الیکشن ہے پارلیمنٹ کی. اگر آپ یہ فیبروری مارچ میں کریں گے تو اس ڈیٹ جو آپ کی الیکشن پارلیمنٹ کی الیکشن ہے, سینٹ کی الیکشن ہے, صوبوں کی الیکشن ہے, آپ کے الیکٹرل رول چاہیے اور پھر سینیٹر آئیں گے, تو اس دنوں کو آپ کیا کریں گے؟ کیا نام دیں گے؟ ایمرجنسی دیں گے یا کوئی اور نام دیں گے؟ کون سا لا نکالیں گے؟ کیا یہ بھی آپ کو پتا ہے کہ آپ کا جو چیف جسٹس ہے اس بات سے متفق ہوگا؟ عدالت آئین کو وہ پامال کرے گا اور اپنے اوپر الزام لگائے گا؟ وہ کبھی نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے اس ملک کی الیکشنیں جون جولائی میں بھی ہوئی ہیں, رمضان میں بھی ہوئی ہیں, دھند میں بھی ہوئی ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. الیکشن ڈیٹ آپ دیں. اب آج شاید خاقان عباسی نے کہا ہے کہ یہ مارچ میں ہوگی, تو میں شاید بھائی سے بات کرنا گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جی مارچ میں جب ہوگا تو پھر سینیٹ کا کیا کریں گے؟ اس 10-12 دن کا کیا کریں گے؟ اس کو کس جگہ کس خانے میں فکس کریں گے؟ یہ 10 دن میں پارلیمنٹ نہیں تھی, تو یہ بڑی مجبوریاں ہیں, اس مجبوری میں چلنا ہے. وہاں تو دنیا میں برف بھی پڑتی ہے, لوگ ووٹ بھی دیتے ہیں. ہم نے جب 48 ڈگری 50 ڈگری پہ ووٹ دیا ہے کھڑے ہو کے لوگوں نے ہمارے, تو سردی میں تو پھر ایزی ہوتا ہے. پھر بھی تو یعنی کہ خورشید شاہ صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ خراب موسم چاہے سردی ہو چاہے گرمی ہو وہ الیکشن کے انعقاد پہ اثر انداز نہیں ہو سکتا, رائٹ؟ آپ سمجھتے ہیں کہ سردی کے باوجود نہیں ہونا چاہیے. تو پھر مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس قسم کا بیان کیوں دیا؟ کیا مولانا گھبرا گئے ہیں آپ کے نزدیک؟ الیکشن سے گھبرا گئے ہیں؟ کیا وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اس سے پہلے تو کسی الیکشن میں مولانا نے موسم کا شکوہ نہیں کیا. ایسی بات نہیں ہے, مولانا صاحب گھبرائے نہیں ہیں. ان کی کانسٹیٹوئنسی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اس کی کانسٹیٹوئنسی ہے. مگر میں مولانا کو کہتا ہوں کہ آپ ایسے
ڈائریکٹ پالیٹیشین ہے کہ لوگوں میں جب جائیں گے لوگ گھروں سے نکلیں گے. شہروں کے لوگ سردیوں میں بڑے کم نکلیں گے, انٹیریئر کے ووٹ زیادہ پڑیں گے. آپ یہ دیکھ لینا, اور یہ ریکارڈ اگر آپ اٹھا کے دیکھ لیں, جب بھی الیکشن ہوئے پاکستان میں 30-35 سال میں جب الیکشن ہوئی ہے, پارلیمنٹ آئی ہے, ماشاء اللہ نہیں ہے, تو انٹیریئر کا ووٹ زیادہ پڑا ہے بنسبت گرمیوں میں. سردیوں میں, گرمیوں میں خاص کر کے آپ کا 55-56% تک آیا ہے, اور گاؤں کا جو ووٹ ہے وہ 75 آیا ہے, تو شہروں کا ووٹ 25 آیا ہے, تب جا کے 55-56% بنتا ہے. تو آپ یہ نکال کے ریسرچ کر لیں. لیکن صرف موسم کا ہی شکوہ نہیں ہے, بلکہ اس کے ساتھ جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے, ابھی 12 ربیع الاول کے دن پہ جس طرح ایک دہشت گرد حملہ ہوا ہے اور جتنے لوگ شہید ہوئے ہیں, جو سیکیورٹی کی مخدوش صورتحال ہے, کیا اس میں الیکشنز کا انعقاد ہو پائے گا؟ کیونکہ خیبر پختونخوا میں, بلوچستان میں کیمپین تو کرنی ہے پولیٹیکل پارٹیز نے. اگر ان کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملے گی, جس لیول پلینگ فیلڈ کے نہ ہونے کا پیپلز پارٹی بھی شکوہ کر رہی ہے, تو پھر الیکشن متنازع نہیں ہو جائیں گے؟ آپ بات سنیں پلیز. میں نے پہلے شروع میں جو آپ سے کہا نا کہ آپ جیسے لوگ بھی بولنے کے لیے آتے ہیں تو وہ صرف سیاستدانوں کو قصوروار ٹھہراتے ہیں. مجھے بتاؤ, بے نظیر سے زیادہ کوئی بڑا واقعہ ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے پاکستان میں؟ بے نظیر بھٹو کی شہادت کا پھر پیپلز پارٹی نے بہت نقصان بھی تو اٹھایا نا, پاکستان نے نقصان اٹھایا, بہت بڑا نقصان اٹھایا, مگر جمہوریت سے ہم نے سودے بازی نہیں کی. 1 مہینہ پوسٹ پون کیا وہ حکومت کے کہنے پہ کہ اس کو آپ, ہم نے کہا کہ نہیں کہا, کوئی مسئلہ نہیں, کیونکہ ہم یہ سب کچھ جمہوریت کے لیے کر رہے ہیں, پارلیمنٹ کے لیے, پارلیمنٹ کے فارم آف گورنمنٹ کے لیے کر رہے ہیں, ریاست کے لیے کر رہے ہیں. ہمیں حکومت کا شوق نہیں ہے. حکومت کا شوق ہوتا تو بے نظیر بھٹو پاکستان نہیں آتی, وہاں بیٹھ کے وزیر اعظم بن کے آتی. ذوالفقار علی بھٹو پھندا اپنے گلے میں نہیں ڈالتا. ایگریمنٹ کر کے ہم چلے جاتے لنڈن, 10 سال بیٹھ کے, 5 سال بیٹھ کے پھر واپس آ جاتے. ہمیں تو حکومت چاہیے نہیں, ہمیں پاکستان چاہیے, ہمیں پاکستان کی ریاست چاہیے, پاکستان کے بچے چاہیے, ان کا مستقبل چاہیے. اگر کوئی جج ہے تو اس کے بھی بیٹے پاکستان میں رہتے ہیں, اگر فوجی ہے تو اس کے بچے بھی پاکستان میں رہتے ہیں, اگر سیاستدان ہے تو اس کے بچے بھی پاکستان میں رہتے ہیں. اگر کوئی ہاری, زمیندار, وڈیرا, چودھری, پیسے والا ہے, دولت والا ہے, اس کے بچے بھی پاکستان. تو پاکستان کو ہم دینا, پاکستان تو کیوں زیادتی کر رہے ہیں ہم؟ لیکن سوال میرا وہیں پہ برقرار ہے. شاہ صاحب, میں چاہوں گی کہ آپ اس سوال کا جواب دیں. آپ ایک جہاندیدہ منجے ہوئے سیاستدان ہیں. پیپلز پارٹی لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کا شکوہ کر رہی ہے, اور اگر سیکیورٹی صورتحال کی وجہ سے خیبر پختونخوا کی جماعتیں, بلوچستان کی جماعتیں, خاص طور پہ کے پی کی جماعتیں الیکشن کیمپین نہیں کر پاتی, تو پھر الیکشن متنازع نہیں ہو جائیں گے, اور پاکستان تحریک انصاف کو تو ابھی سے لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا شکوہ ہو گیا ہے؟ ان کی بات تو سمجھ میں آتی ہے, ان کا لیڈر جیل میں پڑا ہوا ہے, اور جو ان لوگوں نے کیا وہ بھی ان کے سامنے ہے. مگر یہاں تک بلوچستان ہے, آپ کو پتا ہے, یاد ہے, اندر تھوڑا سا دماغ میں, آپ ماشاءاللہ سے آپ کو نظر نہ لگے, آپ بڑی کمپیٹنٹ رہی ہیں. جب ہماری 2008 میں الیکشن ہو رہی تھی تو لائن آف سچویشن کیا تھی, سوات کی حالت کیا تھی؟ سوات کے 30 لوگ مائگریشن کر رہے تھے. ہمیں کہہ رہے تھے کہ آپ آ گئے ہیں نا, اچھا ابھی طالبان بیٹھے ہیں دوسرے طرف پہاڑوں کے, بنگلہ کے پہاڑوں کے, پہاڑیوں کے پیچھے بیٹھے تھے نا. اس میں الیکشن ہوگی نا, ہم نے سنبھالا نا, ہم نے امپورٹ کے بجائے ایکسپورٹ پہ چلے گئے نا. آپ کبھی میرے ساتھ بیٹھے, میں آپ کو بتاؤں کہ ان حالتوں نے ہمیں IMF کے پاس بھیجنے کے لیے چلے گئے. اگر ہمارے پاس ایک کراپ 2011 والا کاٹن کا ہو جائے نا تو $4 ارب تو ہمیں وہاں سے آ جائے گا. صرف آپ یہ میری ریکویسٹ ہے, کل آپ ریسرچ کر دیں کہ 180 کروڑ بیلز آئی تھیں 2011 میں, جس کی قیمت ٹریلینز تھی. آج ہمارے پاس 70 لاکھ بیلز ہیں, 1 کروڑ 10 لاکھ بیلز کا لاس ہو رہا ہے. اگر وہ آج آ جاتی, تیل کی قیمت, تیل آ جاتا, کیک آ جاتا, یہ ساری چیزیں آ جاتی, تو ہمیں تو لون لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ابھی آرمی کی طرف سے چیف آف دا آرمی اسٹاف نے صحیح میری بات کو بھی سمجھایا, اور میں نے اس کو بھی سمجھایا کہ جو میں چیختا آتا ہوں شروع سے لے کے آج تک 2 چیزوں پہ, ایک پاپولیشن, دوسرا ایگریکلچر, ایگرو بیس انڈسٹری.
इनको आप सपोर्ट करो। देखो पाकिस्तान से कर्जा खत्म होता है नहीं होता है, पाकिस्तान में मैशत ठीक होती है नहीं होती है, पाकिस्तान दूसरों मुल्कों को कर्जा देता है नहीं देता है, हमारे यहाँ खुशहाली आती है नहीं आती है। सिर्फ 2 चीज़ों पे अमल करो जो आज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को ये बात समझ में आई है, वो कॉर्पोरेटिव फार्मिंग की तरफ जा रहे हैं और समझते हैं कि एग्रीकल्चर इज द ओनली वे टू रिजॉल्व द पाकिस्तान बैड सिचुएशन। राइट, बिल्कुल ठीक है आपकी बात है, लेकिन ये सारे का सारा बर्डन, गवर्नेंस का बर्डन खास तौर पे, अगर पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स या इलेक्टेड गवर्नमेंट्स का फेलियर है तो गवर्नेंस का जो बर्डन है वो फौज पर तो नहीं डालना चाहिए। फौज की मुआविनत ठीक है, लेकिन जो उनके करने के काम हैं, जो पहले ही उनके, मैं तो ये तारीफ कर रहा हूँ कि जो चीज़ें मैं शुरू से कहता था, आज के चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने उस बात को समझा है और वो भी उधर ही गया है कि अगर 10 लाख एकड़ पे हमारी कॉटन हो जाए और नया क्रॉप आ जाए तो हमें IMF के पास जाना ही नहीं पड़ेगा। ठीक, ये वेरी मच राइट, बिल्कुल सही कहता है, राइट, उनको सपोर्ट करनी चाहिए। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया। सैयद खुर्शीद शाह साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा बात कर रहे थे, बता रहे थे कि पीपल्स पार्टी किसी भी सूरत जनवरी से इलेक्शंस को आगे डिले नहीं होने देगी। प्रोग्राम में जरा आगे बढ़ेंगे। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड का शिकवा तो रहा है, लेकिन आज उनके चेयरमैन को जमानतें मिल गई हैं और 9 मुकदमात में उनकी जमानतों के मामले को आगे बढ़ाने की मंजूरी हो गई है। इसी हवाले से मेरे साथ मौजूद हैं शुएब शाहीन साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की लीगल टीम का हिस्सा भी हैं, उनके लीगल स्पोक्स पर्सन भी हैं और PTI की कोर कमेटी का हिस्सा भी हैं। अस्सलाम वालेकुम शुएब शाहीन साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से चेयरमैन PTI को एक बड़ा रिलीफ मिल गया है, उनकी जमानत की दरखास्तें बहाल हो गई हैं। क्या आपको लगता है कि इन मुकदमात में अब निचली अदालतों से उन्हें जमानत मिल जाएगी? जी, ऑलरेडी ये 9 मई के अक्रंस के हवाले से नीचे दूसरे केसेस में फरीद बलोच साहब एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने ऑलरेडी उसमें फैसला दे दिया है। ये भी उसी तरह के नेचर के केसेस हैं। मैं समझता हूँ कि अदम पैरवी खारिज करना बिल्कुल गलत था, ऑन द फेस ऑफ इट इलीगल था। उसकी वजह यह है कि अदम पैरवी तो तब खारिज की जाती है कि जब कोई मुल्जिम या कोई भी शख्स जिसने अदालत में पेश होना हो वो अपनी मर्जी से ना आए। इसमें तो मर्जी शामिल नहीं थी। ऑलरेडी एक मुकदमे में गिरफ्तारी हो चुकी थी और वो अटक जेल में थे और दरख्वास्त भी दी गई कि जनाब इस मुकदमे में वो अटक जेल में है, आप उनको प्रोडक्शन आर्डर जारी करें। वो बजाय प्रोडक्शन आर्डर जारी करते तो उन्होंने उनको अदम पैरवी की दरख्वास्तें खारिज कर दी। ये बिल्कुल कानून के मुताबिक दुरुस्त फैसला है और मैं समझता हूँ कि नीचे वाली जो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने फैसले किए थे वो बिल्कुल गलत थे। तो ये प्रिंसिपल के मुताबिक अब वो मेरिट पे डिसाइड हुई। ये बताइए मुझे कि साइफर मामले पे खुसूसी अदालत ने चेयरमैन PTI का और शाह महमूद कुरैशी का तलबी का नोटिस जारी कर दिया और इस सिलसिले में बाकायदा ट्रायल का आगाज भी होना जा रहा है। आपको क्या लगता है कि इस मामले में, साइफर केस के मामले में चेयरमैन PTI को रिलीफ मिल सकता? देखिए, साइफर केस इटसेल्फ गुलामी की बदतरीन मिसाल है कि जिसने कहा एब्सोल्युटली नॉट, उसको तो आपने मुल्जिम बना दिया, और जिसने अपने मुल्क की सलामती और खुद मुख्तारी का दिफा किया इमरान खान, उसको आपने मुल्जिम बना दिया, और जिन्होंने कहा बेगर्स आर नॉट चूजर्स, उसको प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया। ये तो मैं समझता हूँ कि गुलामी का तौख जिन्होंने कबूल कर लिया उनको आपने मुद्दई बना दिया। तो ये तो गलत केस है इटसेल्फ। लेकिन जहाँ तक केस के ट्रायल की बात है, 14 अक्टूबर ऑलरेडी केस फिक्स है उसकी डेट। तो मैं नहीं समझता कि ये डेट 4 अक्टूबर की फिक्स करना, क्या कहीं हुमायूं दिलावर का वो ड्रामा तो दोबारा नहीं स्टार्ट हो गया? उसी तरह डे टू डे ट्रायल किया जाए, उसी तरह उनको फंसाया जाए, उसी तरह एक कंप्रोमाइज जज है अबुल हसनात जुल्करनैन ने पहले भी बगैर उनको प्रोटेक्शन आर्डर जारी किए उनका एक जुडिशियल रिमांड जारी कर दिया था, विच वॉज इलीगल एंड अनलॉफुल। ये एक मिसकंडक्ट है ऑन हिज पार्ट। मेरा ख्याल है इसको चैलेंज करना चाहिए और इनके पास ये ट्रायल नहीं होना चाहिए क्योंकि ये एक कंप्रोमाइज जज हैं। बाकी इसमें लीगल टीम बैठेगी और अपनी मुशावरत के बाद इसके ट्रायल का फैसला करेगी। लेकिन एक सवाल यहाँ पे शुएब शाहीन साहब जन्म लेता है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ लीगल प्रोसेस पे, जज साहिबान पे मुसलसल तनकीद का निशाना और PTI का एक पेराया रहता है कि जिस जज से उनको उनकी फेवर का ऑर्डर नहीं मिलता, अपनी फेवर का फैसला नहीं मिलता, उसके खिलाफ एक कैंपेन शुरू कर देते हैं। लेकिन अब जो आपको अदालतों से रिलीफ मिल रहा है, 9 मुकदमात में जमानत मिलने के लिए जा रही है, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आज आपको रिलीफ मिला है, तो कम से कम ये तो PTI को एडमिट करना चाहिए कि इस वक्त एक इंसाफ पर मबनी कानून का निज़ाम बरकरार है। जहाँ पे कुछ गलत हुआ है तो सजा मिलेगी, नहीं गलत हुआ तो फिर आपको रिलीफ भी मिलेगा। एक चीज़, और जिस तरह का रिलीफ आज मिला है,
आप क्या समझते हैं कि चेयरमैन पीटीआई इलेक्शन से पहले जेल से बाहर आ सकेंगे? देखिए, अगर कानूनी तौर पर देखा जाए तो इस केस में मैं समझता हूँ कि जो भी प्रोसीडिंग्स हैं सिवाय पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के, इसके अलावा इसमें है ही कुछ नहीं। कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन इसलिए मैं कह रहा हूँ 180 से ज़ायद मुकदमात जो बनाए गए हैं, अगर आप उनकी बेसिक्स में जाएं, मसलन दिल्ले शाह एक मासूम बच्चा था, उसको मर्डर कर दिया पुलिस की कस्टडी में, उसके बाद FIR कत्ल के दर्ज कर दी गई अगेंस्ट इमरान खान, यानी वो वर्कर था, वो शहदाई था इमरान खान का, और उसी के कत्ल करने के बाद वो पुलिस वैन में देखा जाता है अंडर कस्टडी मार दिया। और फिर ना सिर्फ ये हुआ बल्कि उन्होंने ये किया कि 3 दिन बाद मरियम नवाज़ ये कहती है कि जनाब नहीं इसको तो एक्सीडेंट होना चाहिए, वो गुफ्तगू करते हुए, फिर उसको एक्सीडेंट की नई FIR काट दी गई और वो एक्सीडेंट का पर्चा भी इमरान खान के खिलाफ काट दिया गया। इस तरह की तो FIR हैं और इस तरह की तो सिचुएशन है जिसमें से हमें गुजरना पड़ रहा है। बाकी देखें, मैं नहीं समझता कि हमें कोई अच्छाई की उम्मीद इस मौजूदा केयरटेकर सेटअप से रखनी चाहिए, या जो मुख्तदर ताकतवर तबके हैं उनको ज़ाहिर इमरान खान को साइडलाइन करना है, और यही लेवल प्लेइंग फील्ड का तकाजा है कि जनाब इमरान खान जेल में रहे, उसके ख़िलाफ़ मुकदमात हों, वो जाली मुकदमात हों, और उनके नतीजे में ये पीछे इलेक्शन हो। लेकिन अगर आप लीगली देखें तो कोई एक भी मुकदमा ऐसा नहीं है जो सस्टेनेबल हो। जिस तोशाखाना केस का ड्रामा रचाया गया, मुझे बताएं तोशाखाना में थे कि जिन्होंने तो कानून के मुताबिक प्रोसीड किया उसके खिलाफ तो एक्शन हो गया, और जिन्होंने गैर कानूनी तौर पर गाड़ियां ली, जिन्होंने जुर्म किए, जिसमें मरियम नवाज़, नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, यूसुफ रज़ा गिलानी शामिल हैं, उन्होंने अपने आप को NRO दे के लॉ को बदल दिया और नए ऑर्डिनेंस को तरमीम कर दिया। अब उस नए कानून के बाद उनके केसेस खुल गए हैं, लेकिन जो असल मुजरिम हैं उनको यहाँ मुद्दई बना दिया जाता है, और जो बाकी मुल्क की खिदमत करने वाले ऑनेस्ट लीडर हैं जिसमें इमरान खान सर फहरिस्त है, उनके खिलाफ मुकदमात बना दिए जाते हैं। ये इंसाफ और क़ानून का कत्ल है और उसका इंसाफ का दोहरा मेयार है जो हम सब देख रहे हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शाहीन साहब प्रोग्राम में आज बात करने के लिए। ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you tomorrow inshallah at 8 o'clock. Allah Hafiz।